आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। क़ुल कह दीजिए, इन्नी इन आया बेशक के लिए, छोटी ये आया मैं के लिए, कि बेशक मैं, यकीनन मैं, नुहीतु में नहीं है, मना कर दिया गया हूँ, रोक दिया गया हूँ, अन इससे कि आबुदू मैं इबादत करूँ, अल्लज़ीना उनकी जिन्हें तदऊना ता आया तुम के लिए आगे दऊन दुआ से है, जिनको तुम पुकारते हो, मिन से दूनी अलावा सवाए अल्लाह ही अल्लाह के। कह दीजिए कि यकीनन मैं उससे रोक दिया गया हूँ कि मैं उनकी इबादत करूँ जिन्हें तुम अल्लाह को छोड़ के अल्लाह के सिवाय पुकारते हो। कुल कह दीजिए, ला नहीं, अत्ताबेउ मैं इत्तबा करूँगा, आहवा ख्वाहिशों की, कुम तुम्हारी। कह दीजिए कि मैं तुम्हारी ख्वाहिशों की इत्तबा नहीं करूँगा या पैरवी नहीं करूँगा। क़द तहकीक ज़लल गुमराह हो जाऊँ, तू आया मैं के लिए कि मैं गुमराह हो जाऊँगा, इज़न उस वक़्त, व और माँ नहीं, आना मैं हूँगा, मिन से मुहतदीन हदायत पाने वालों में से, और मैं हदायत पाने वालों में से नहीं हूँगा। कुल कह दीजिए कि यकीनन मैं रोक दिया गया हूँ कि मैं उसकी इबादत करूँ जिन्हें तुम अल्लाह के सिवा पुकारते हो। कह दीजिए कि मैं तुम्हारी ख्वाहिशात के पीछे नहीं चढ़ूँगा, और अगर मैं ऐसा करूँगा तो मैं गुमराह हो जाऊँगा और मैं हदायत पाने वालों में से नहीं हूँगा। कुल कह दीजिए, इन्ना बेशक के लिए आया, छोटी आया मैं के लिए, कि बेशक मैं, यकीनन मैं, अला ऊपर, बेयिना रोशन दलील, वाज़े दलील पर हूँ, मिन से रब्बी रब, छोटी आया अपने रब की तरफ से। कह दीजिए कि बेशक मैं अपने रब की तरफ से वाज़े दलील पर हूँ। वाह और कज़्ज़ब झुटलाया, तुमने, जबकि तुमने झुटलाया, बी साथ ही उसे, जबकि तुमने उसको झुटलाया, माँ नहीं, इंदी पास, छोटी आया मेरे के लिए, कि मेरे पास, माँ वो जो, यानी अजाब, तस्तअजिलून जिसकी तुम उजलत करते हो, जल्दी करते हो। ता आया तुम के लिए, सीन आया तलब करने के लिए, ताजिलून उजलत से, जिसकी तुम जल्दी तलब करते हो, बी साथ ही उसको, कि मेरे पास वो अजाब नहीं है जिसकी तुम जल्दी तलब करते हो। इन नहीं हुक्म इल्ला मगर लिए अल्लाह ही का, नहीं है हुक्म मगर अल्लाह ही का। यक़ुस्सु ये किस्से से है, वो बयान फरमाता है, हक़ को, वो हक़ बात बयान फरमाता है। वा और हुआ वही, खैर है, बेहतरीन है, फासिलीन फ़ैसला करने वाला, और वो बेहतरीन फ़ैसला करने वाला है। कह दीजिए कि यकीनन मैं अपने रब की तरफ से वाज़े दलील पर हूँ, जबकि तुमने उसको झुटला दिया। मेरे पास वो अजाब नहीं है जिसकी तुम जल्दी तलब करते हो, और नहीं है हुक्म मगर अल्लाह ही का, और वो हक़ बात बयान फरमाता है, और वो बेहतरीन फ़ैसला करने वाला है। कुल कह दीजिए, लो अगर, अन्ना बेशक, इंद पास, छोटी आया मेरे के लिए, मेरे पास होता, माँ वो चीज़ के, तस्तअजिलून तुम उजलत करते हो। ये वही है जो ऊपर तस्ताजिलून आया, ता तुम के लिए, सीन तलब करने के लिए, ताजिलून उजलत के लिए, जिसकी तुम जल्दी तलब करते हो, बी साथ ही इसको। कह दीजिए कि अगर मेरे पास वो चीज़ होती जिसकी तुम जल्दी तलब करते हो, ला अलबत्ता कुज़िया ये कज़ा से है, जैसे नमाज कज़ा होती है ना, तो फ़ैसला कर दिया जाता, अमरू मामले का, तो यकीन मामले का फ़ैसला कर दिया जाता। बेना दरमियान के लिए आता है, छोटी आय मेरे के लिए जो मेरे दरमियान है, वाह और बेना दरमियान कौम तुम्हारे, तो यकीनन उस मामले का फ़ैसला कर दिया जाता जो मेरे और तुम्हारे दरमियान है। वाह और अल्लाह आलमु खूब जानता है, आलमु मुबालगे का सीगा इल्म से, खूब इल्म रखता है, बी साथ ज़ालिमीन ज़ालिमों को, और अल्लाह ज़ालिमों को खूब जानता है। कह दीजिए कि अगर बेशक मेरे पास वो चीज़ होती जिसकी कि तुम उजलत कर रहे हो, जल्दी तलब कर रहे हो जिसको, तो यकीनन मामले का फ़ैसला कर दिया जाता जो मेरे और तुम्हारे दरमियान है, और अल्लाह ज़ालिमों को खूब जानता है। वाह और इंदा पास हूँ उसी के, और उसी के पास है। अब ये इंदी है, ये भी वही लफ्ज़ था, इसमें छोटी ये आया तो फिर मेरे पास, और इंदा हूँ इसम इशारा उसके पास, और उसके पास है मफ़ातिह चाबियाँ, ये जिस तरह सूरत फातिहा होती है खोलने वाली, तो चाबियाँ गायब की, और उसी के पास गायब की चाबियाँ हैं। ला नहीं यअलमुहा नहीं उसको जानता, या लमू में इल्म है, नहीं उसका इल्म रखता, और हा है इसम इशारा, इल्ला मगर हुआ वही, उसके पास
غیب کی چابیاں ہیں جن کو اس کے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ وا اور یعلم وہ جانتا ہے ماں جو کچھ فی میں بری خشکی میں ہے، وا اور بحری بحر میں ہے یعنی سمندر میں ہے، تری میں ہے۔ وہ جانتا ہے جو خشکی میں ہے اور جو تری میں ہے۔ وا اور ما نہیں تسقط گرتا من سے ورقتن کوئی پتا کوئی ورق، الا مگر یعلم علم سے ہے، جا آیا وہ کے لیے، آگے آیا علم کے لیے، ہا اس کو، وہ اس کو جانتا ہے، وہ اس کا علم رکھتا ہے۔ وا اور لا نہیں حبتن کوئی دانہ، فی میں ظلمات اندھیروں میں، تاریکیوں میں، ارضی زمین کی، اور زمین کے اندھیروں میں کوئی دانہ نہیں گرتا۔ وا اور لا نہ رطبن کوئی تر چیز، وا اور لا نہ یابسن کوئی خشک چیز، الا مگر فی میں کتابن کتاب میں ہے، مبین واضح۔ اور نہ کوئی دانہ زمین کے اندھیروں میں گرتا ہے اور نہ ہی کوئی تر چیز اور نہ کوئی خشک چیز، مگر یہ کہ وہ سب واضح کتاب میں ہے۔ اور اسی کے پاس جو ہے غیب کی چابیاں ہیں جن کو اس کے علاوہ کوئی نہیں جانتا، اور وہ جانتا ہے جو کچھ خشکی میں ہے اور تری میں ہے، اور کوئی بھی پتا نہیں گرتا مگر یہ کہ وہ اس کو جانتا ہوتا ہے، اور نہ ہی کوئی دانہ زمین کے اندھیروں میں گرتا ہے اور نہ ہی کوئی تر چیز اور نہ ہی کوئی خشک چیز، مگر یہ کہ وہ سب ایک واضح کتاب میں لکھی ہوئی ہے۔ وا اور ہوا وہی ہے، الذی وہی جو یتوفا فوت کرتا ہے، قب تم کو، اور وہی ہے جو تمہیں فوت کرتا ہے، بی سات لیلی رات کو، اور وہی ہے جو تمہیں رات میں فوت کرتا ہے۔ وا اور یعلم وہ یعلم علم سے ہے، وہ جانتا ہے ماں جو کچھ جرح تم کرتے ہو، بی سات نہاری دن میں، اور وہ جانتا ہے جو کچھ تم دن میں کرتے ہو۔ ثم پھر جب اسکم وہ تم کو اٹھاتا ہے، جب اسکم مبعوث سے ہے وہ اٹھاتا ہے تم کو، فی میں ہی اسم اشارہ اس میں، اور وہ تم کو اس میں اٹھاتا ہے یعنی دن میں اٹھاتا ہے، لیے یقضا قضا سے ہے تاکہ پورا کر دیا جائے، اجل وقت مسمن معین، اور وہ تم کو دن میں اٹھاتا ہے تاکہ وقت معین پورا کر دیا جائے۔ ثم پھر الیہ اسی کی طرف، مرجعکم رجوع سے ہے لوٹ کر جانا ہے، کم تمہارا، ثم پھر ینبئکم وہ تم کو خبر دے گا، یو آیا وہ کے لیے، نبی آیا خبر دینے کے لیے، کم آیا تمہیں، پھر وہ تمہیں خبر دے گا، بی ساتھ اس کی ماں جو کن تم تھے تم تعملون عمل کرتے، تا آیا تم کے لیے، عاملون آیا عمل کرتے کے لیے، پھر وہ تمہیں خبر دے گا جو تم عمل کرتے تھے۔ وہی ہے جو تم کو رات میں فوت کرتا ہے، اور وہ جانتا ہے کہ جو کچھ تم دن میں کرتے ہو، پھر وہ تمہیں اس دن میں اٹھاتا ہے تاکہ وقت معین پورا کر دیا جائے، اور پھر اسی کی طرف تمہارا لوٹ کر جانا ہے، پھر وہ تمہیں خبر دے گا ان اعمال کی جو تم کرتے تھے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔